अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर सियाल। आज 29 अक्टूबर बरोज बुध अहम तरीन खबरें आपके सामने रखते हैं। बड़ी टॉप ब्रेकिंग न्यूज आ चुकी है नाज़रीन किराम। रात गए तक अडियाला से अदालत भाग चुकी है, अदालत से सरकार भाग चुकी है, अदालत से हुकूमत भाग चुकी है, अदालत मुकम्मल भागी है, अदालत के साथ जनाब उसके प्रोसिक्यूशन भी भाग चुकी है। ये उस वक्त भागी है जब इमरान खान साहब ने अदालतों के बाहर धरने का ऐलान किया है और अभी थोड़ी देर तक यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वहां पे बहुत बड़ा जो है वो धरना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन अपनी चारपाइयां, कंबल, बिस्तरे, ये सारी चादरें, ये सब लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर धरना देंगे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर या अंदर जो है ये अब इमरान खान की कॉल के ऊपर देखते हैं कि कौन कौन लब्बैक कहते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर अपना बिस्तर लगाता है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी ने रात गए तक ये कॉल दी और उसके बाद हमने देखा जो अडियाला जेल है उससे सरकार भागी, हुकूमत भागी, अदालत ने राय फरार इख्तियार करते हुए तोशा खाना 2 केस की समाअत वो कैंसिल कर दी। इस पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं नाज़रीन कराम। रिजवी बरादरान के हवाले से भी अहम तरीन खबर है। आज उनकी अदालती कार्रवाई जो है उनके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनके वकला की जानब से जो है वो दरखास्त लगाई जानी है क्योंकि उनकी पार्टी को कलअदम करार दिया गया है मरियम और शहबाज की जानब से। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर क्या फैसला करती है। पूरी तफसील आपके सामने रखेंगे कि दरखास्त में अब मौक़िफ़ क्या इख्तियार किया जाएगा, क्या रिजवी बरादरान अपनी पार्टी बचा पाएंगे या नहीं, पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं। इसके साथ साथ आज आम तरीन जो दिन है वो ये है कि आज अडियाला जेल में जो केस की समाअत होनी थी वो कैंसिल हो गई है और अब ये केस जो है गैर मुअय्यना मुद्दत तक जो है उसका अता पता नहीं है, ये क्यों हुआ है, कैसे हुआ है। और सुहेल खान अफरीदी को इमरान खान ने अहम जो टास्क दिया है उसके ऊपर भी अब वो बहुत बड़ा जो है वो बड़ा कुछ होने वाला है। इसके अलावा नाज़रीन कराम जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म साहब हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी से थोड़ी सी मोहलत मांगी है और फैसला किया है कि वो अदम एतमाद के खिलाफ अपनी खतवी जंग जो है वो जारी रखेंगे। सबसे पहले खबरों की तफसील की जाने बढ़ते हैं। नाज़रीन कराम, रात गए तक इमरान खान साहब ने एक बड़ा फैसला दिया। उन्होंने ये फैसला दिया था कि जब तक मेरे केसेस वहां पे अदालतों के अंदर नहीं लगते तब तक आप अडियाला की बजाय अदालतों के बाहर जो है वो धरना देंगे। ये रात गए तक इमरान खान साहब का हुक्म आना था। उसी टाइम घंटियां बजी और घंटियां ऐसे बजी कि जो KPK हाउस इस्लामाबाद के अंदर है वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो वहां पे पहुंच जाते हैं और अचानक जो है एक बड़ा हंगामी इजलास तलब कर लेते हैं। इजलास में ये बात तय कर ली जाती है कि अब अदालतों के बाहर यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर या अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ सुप्रीम कोर्ट के बाहर या अंदर अब जो है वो एक बड़ा जो है वो प्रोटेस्ट जो है वो एहतजाज की सूरत में वहां पे रखा जाएगा। आज इमरान खान साहब ने अपनी बहनों को भी ये कहा कि बजाय आप अडियाला जेल के आप जो वक्त यहाँ पे बैठते हैं वो बैठने का वक्त आपका जो है वो यानी अदालतों के बाहर बैठा करेगी। अब जैसे अलीमा खान साहबा और उनकी बहनें रात 12-12 बजे तक अडियाला के बाहर इंतजार करती थी, अब जो है अदालतों के बाहर, अदालतों के दरवाजे के ऊपर बैठकर ये एहतजाज किया जाएगा। और मेरी इत्तला के मुताबिक आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ये अब कंबल, चादरें और खेस और जो कुछ भी है सर्दियों का सामान जो है वो लेकर अदालतों के बाहर जमा होंगे और आज के बराबर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालतों के बाहर प्रोटेस्ट जारी रखेगी। अब देखते हैं कि कौन कौन वो लोग जो इमरान खान के नारे लगाते हैं, वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रोटेस्ट में सिर्फ वीडियोस बनाकर फरार होते हैं, वो भी आप तक रखेंगे कि ये देखें ये वीडियो बनाई और हो गया।
وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، اور جو ڈٹ کے جو ہے عمران خان کی کال کے ساتھ، ان کی کاز کے ساتھ یہاں پہ عدالتوں کے اندر کمبل، چارپائیاں، چادریں، ناشتے، کیمپ، یہ سب کچھ رکھ کر یہاں پہ عدالتوں کے باہر اگر دھرنا کامیاب رکھتے ہیں تو وہ بھی آپ کو بار بار ہم علماء بلما جو ہے وہ صورتحال بتاتے رہیں گے۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، وہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج اہم ترین دن ہے۔ اہم ترین دن ہے رضوی برادران کی پارٹی جو قلعدم قرار دی گئی ہے، اس کے خلاف آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی درخواست دائر کی جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی یہ درخواست دائر کی جا رہی ہے کہ حکومت نے جس طریقے سے قلعدم قرار دیا ہے یہ جو رضوی برادران کی پارٹی ہے، اس کو قلعدم قرار دینے کے خلاف جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر رضوی برادران کی وکلا کی ٹیمیں جو ہیں وہ درخواست جمع کروا رہی ہیں۔ اس میں موقف کیا اختیار کیا جائے گا وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، جیسے موقف آئے گا وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیں گے کہ کیا اب موقف میں عدالت جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ان کی پارٹی کو بچا پائے گی، نہیں بچا پائے گی، قلعدم ہو جائے گی، ٹھپا جو ہے وہ لگ جائے گا۔ یہ جو بھی صورتحال بنے گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ناظرین کرام، سہیل خان افریدی کے حوالے سے بڑی اہم ترین اور دلچسپ معلومات آ چکی ہیں۔ سہیل خان افریدی نے رات کے جو ہنگامی اجلاس طلب کیا تھا اس میں بڑے فیصلے کر لیے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے حکم کے اوپر جو ہے وہ اب عدالتوں کے باہر اپنا بستر، اپنا بوریا، اپنی اسمبلی، اپنا کے پی کے حکومت کی جو کاروائیاں ہوں گی وہ یہاں سے بیٹھ کے چلائیں گے۔ میرے خیال میں ایسا نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان نے ان کو ایک اور بڑا حکم جاری کیا ہے۔ وہ حکم یہ ہے کہ وہ کے پی اسمبلی کا جو کابینہ ہے وہ فوری طور پہ جو ہے وہ تیار کی جائے۔ ناظرین، یہ ہوتی ہے ایک اچھے لیڈر کی نشانی۔ اگر میاں محمد نواز شریف صاحب یہاں پہ ہوتے تو وہ اپنی من مرضی کا بازار لگاتے اور بازار سے ایک بہت بڑی رشوت اپنے جیب میں ڈالتے اور پھر بولی لگاتے، چاہے وہ زرداری ہوں یا پھر نواز شریف صاحب ہوتے۔ انہوں نے پیسوں کے اور ڈالرز کے اپنے بورے اور توڑے جو ہیں وہ بھرنے تھے، لیکن عمران خان صاحب نے فری ہینڈ دیا ہے کہ آپ میرٹ کو دیکھیں، لوگوں کو دیکھیں، اور جو آپ کی مرضی ہے اس بندے کو اس کی وزارت پہ رکھیں، کسی کو ہٹانا ہے ہٹائیں۔ نئی کابینہ کے حوالے سے سہیل خان افریدی کو فل فلیجل جو ہے وہ بھرپور عمران خان کی حمایت حاصل ہو گئی ہے، اور اب سہیل خان افریدی اپنی کابینہ تشکیل دیں گے۔ یہ ناظرین کرام اہم ترین ڈیولپمنٹ ہو چکی ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں سہیل خان افریدی پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز، ایم پی ایز، کارکن اور وکلا، سب سے بڑی بات ہے وکلا کی۔ وکلا جو ہے، کیا آج عمران خان کی کال کے اوپر اپنا بوری، بستر، تکیا، کمبل، چادر اور اپنے کھانے کا سامان اور کیمپ یہ اب عدالت کے باہر لا کے کھڑا کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اور پھر میرا سوال آج علیمہ خان صاحبہ سے بھی یہی ہوگا کہ آپ اڈیالہ کے باہر تو ایک بجے تک ہمیں وہاں پہ ساتھ رکھنی تھی کہ کوئی خبر آ جائے گی، ہم بھی وہاں پہ کھڑے رہتے تھے۔ کیا اب آپ عدالت کے باہر اتنا بڑا پروٹیسٹ ریکارڈ کروائیں گے؟ اور پھر عدالتوں کے باہر جب ناظرین کرام یہ پروٹیسٹ ہوگا، لوگ بیٹھے ہوں گے انصاف کی خاطر، تو پھر عدالتوں کے اندر جو اس وقت ججز ہے ان کے اوپر بہت بڑی ایک ندامت کا پریشر ڈیولپ ہوگا، اور اس ندامت سے ان کا جو امیج رہتا کیسی، جو کہتے ہیں نا تھوڑی بہت بھی جو عزت ہے وہ ان کی خطرے میں پڑ جائے گی، اور اس طریقے سے جو ہے عدالتی نظام کے اوپر بہت بڑا پریشر بن جائے گا۔ اگر پاکستان تحریک انصاف یہ پریشر بڑا ڈیولپ کر لیتی ہے، عدالتوں کے باہر بہت بڑا پروٹیسٹ کر دیتی ہے، اپنی چادر، کمبل، تکیے، بستر یہ سب کچھ لے کے آ جاتی ہے، تو میرے خیال مطابق اگر 3 دن بھی وہاں پہ یہ لوگ بیٹھ گئے، رات 10 بجے تک، 11 بجے تک یہ، اور صبح پھر آ جائیں گے، تو میرے خیال میں عدالت جو ہے بڑی مجبور ہو جائے گی، اور عدالت کا جو وقار ہے وہ بڑا اس کو بچانا جو ہے پھر ججز کی بڑی مجبوری بن جائے گی، اور پورا نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا کی یہ بہت بڑی خبر بن جائے گی کہ عدالت کے باہر وکیل بھی انصاف کے لیے بیٹھے ہیں، ایک ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت وہ بھی انصاف کے لیے بیٹھی ہے۔ انصاف کیا، صرف یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے کیس سن لیں، پتہ ہے کہ ہمیں سزا ہونی ہے، لیکن وہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے کیس کم از کم سنیں تو صحیح۔
तो ये अब बड़ा देखते हैं कौन कौन आता है, कौन वीडियो बना के भागता है वो भी दिखाएंगे, और जो खड़ा रहेगा वो भी आपको दिखाएंगे। जैसे कोई बड़ी नई डेवलपमेंट आएगी वो भी आप तक पहुंचाएंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।